अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं असद अब्बास भट्ट एडवोकेट हाई कोर्ट प्रोग्राम कानून क्या कहता है के साथ हाजिर हिदमत हूँ। नाजरीन, आज हमने 3 मौज़ूआत का इंतखाब किया है। एक तो ये है कि जो हल्का बंदियाँ हैं, हमारी जो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को हदायत की है और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान अपना एक जवाब पेश कर रहा है कि जनाब नया सेंसस हो चुका है, मर्दमशुमारी हो चुकी है, कुछ कानूनी प्रोविजंस का भी हवाला दिया जा रहा है। उस पर बात करेंगे कि क्या इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है पाबंद है आइन के मुताबिक कि 90 दिन के अंदर वो इलेक्शन करवाए या इसके अंदर कोई गुंजाइश हो सकती है। दूसरा मौजू हम जो है वो अपनी मौजूदगी का, मेरे जो गेस्ट हैं उनकी मौजूदगी का इस्तिफादा उठाते हुए बात करेंगे कि हमारे मुल्क के अंदर बैंकिंग लॉ जो है वो क्या है, मुख्तलिफ लॉज हैं, उनकी प्रोविजन क्या है, एक शख्स जब कोई लोन लेता है या एक कंपनी जब कोई लोन लेती है उसके अंदर क्या क्या रिक्वायरमेंट होती हैं, ओवरऑल अगर वो कोई जो है वो डिफ़ॉल्ट की तरफ जाए तो हमारे मुल्क के अंदर लिटिगेशन का निज़ाम किस तरह से है। और दूसरा ये कि पर्सनल लोन जहाँ पे कोलेट्रल ना हो वहाँ पे जो है वो बैंक्स कितने ज़्यादा आगे बढ़कर विलिंग होते हैं कि वो अपने कंज्यूमर या कस्टमर को लोन जो है प्रोवाइड कर सके। और तीसरा जो है वो नैब लॉज के मुतालिक आज ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक हियरिंग हुई है जिसके अंदर ऑनरेबल जस्टिस मंसूर अली शाह ने अपने कुछ ऑब्जर्वेशन का इजहार किया, जिसके अंदर उन्होंने चीफ जस्टिस साहब को ये कहा कि जनाब इसके अंदर फुल बेंच बनाया जाए, उसकी क्या हद्दो हाल हैं, क्या मदरजात हैं, उस पर भी बात करेंगे। इन तीनों मौज़ूआत को डिस्कस करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं अंसर अली हयात साहब, एडवोकेट हाई कोर्ट हैं, किसी तारुफ के मुताज नहीं, एक निजी बैंक में काम भी कर रहे हैं बतौर लीगल एडवाइज़र, परमानेंटली मेरे पैनल का हिस्सा होते हैं। दिलनवाज चीमा साहब एडवोकेट हाई कोर्ट हैं, माशाल्लाह अपनी अच्छी एक प्रैक्टिस बनाए हुए हैं, आइन के ऊपर भी गबूर रखते हैं, उनसे भी बात करेंगे और पूछेंगे कि इन तीनों मौज़ूआत के बारे में वो क्या ख्यालात रखते हैं। और तीसरा कंपैरेटिवली यंग लॉयर मोहम्मद अली भट्ट साहब एडवोकेट हाई कोर्ट हैं, अपीयर होते हैं कोर्ट के सामने डेली बेसिस के ऊपर, उनसे बात करेंगे और पूछेंगे कि जनाब एज ए यंग लॉयर वो इन तीनों मौज़ूआत के बारे में किस तरह से सोचते हैं और अपने क्या ख्यालात रखते हैं। तो बात का आगाज़ करूँगा अंसर अली हयात साहब से और बैंकिंग लॉज जो हैं उनसे बात का आगाज़ करते हैं। अंसर अली, किस तरह से सोचते हैं आप हमारा जो बैंकिंग सिस्टम है इसके अंदर जो बैंक को अगर लोन अप्लाई किया जाए तो उसके अंदर जो प्रैक्टिस के अंदर मैंने भी ऑब्जर्व किया है कि जनाब वो देखते हैं कि जनाब ये शख्स जो है वो कितना ज़्यादा तगड़ी सामी है, अगर ये डिफ़ॉल्ट कर जाए तो इसके कितने ज़्यादा जो है वो असासे मौजूद हैं, कोलेट्रल मौजूद है या नहीं है। इतना सहल क्यों नहीं है, अगर मेरे पास कोलेट्रल नहीं है लेकिन आई हैव अ गुड बिजनेस आइडिया, तो निजी बैंक आगे बढ़कर क्यों नहीं आते कि वो सपोर्ट करें। थैंक यू वेरी मच असद भट्ट साहब, सबसे पहले तो आपका शुक्रिया, आपने मुझे इस प्रोग्राम में इनवाइट किया। इनफैक्ट जो पाकिस्तान में फाइनेंसिंग है उसके लिए भट्ट साहब जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो है इन्फोर्सिबिलिटी ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट। पाकिस्तान में अनफॉर्चुनेटली जो इन्फोर्सिबिलिटी ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स है उस पर उस तरह से जोर नहीं दिया गया जिस तरह से इस चीज़ को एक इम्प्लीमेंट करना चाहिए था। अब इन्फोर्सिबिलिटी ऑफ कॉन्ट्रैक्ट जो है वो अक्रॉस द वर्ल्ड उस पर बहुत काम हुआ है, और जब आप किसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन या किसी इदारे के साथ जब एक वैलिड कॉन्ट्रैक्ट में एंटर हो जाते हैं तो अगर आप उसकी टर्म्स एंड कंडीशंस को वायलेट करते हैं तो उसकी टर्म्स एंड कंडीशंस की वायलेशन के अगेंस्ट आपको उसके कॉन्सिक्वेंसेस बेयर करने पड़ते हैं। अब यहाँ पे मामला आपने मुझसे पूछा है कि पाकिस्तान में जो फाइनेंसिंग है वो इतनी टेक्निकल और इतनी टेक्निकलिटीज़ में घिरी हुई क्यों है। देखिए, जब भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के पास कोई साहब आता है और वो फाइनेंसिंग करवाना चाहता है बैंक्स के थ्रू, तो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस की ये मजबूरी है कि उन्होंने एज ए सिक्योरिटी और एज ए कोलैटरल कोई वैल्यूएबल एसेट्स जिसमें इमूवेबल या मूवेबल एसेट्स हो गया वो बैंक्स ने अपने पास एज ए सिक्योरिटी रखना है, इस चीज़ की गारंटी के लिए कि अगर ये पर्सन जो हैं सब्सिक्वेंटली डिफ़ॉल्ट कर जाते हैं तो इनसे लोन किस मोड से रिकवर करवाना है। अच्छा, उस जो कोलैटरल और उस सिक्योरिटी है उसमें आगे फर्दर जो है वो आगे काइंड्स हैं, जैसे इमूवेबल या मूवेबल प्रॉपर्टी है, इसके अलावा पर्सनल गारंटीज़ हैं, प्रॉमिसरी नोट्स हैं, और फर्दर इस तरह के जो रेलिवेंट चीज़ें हैं वो बैंक्स जो है वो एग्जीक्यूट करवाता है ताकि अगर ये डिफ़ॉल्ट कर जाए तो हम
अपनी जो अमाउंट और जो फाइनेंसिंग की हुई है वो उससे रिकवर करवा सके। Alright. अब प्रॉब्लम कहाँ पे होता है, जब बैंक फाइनेंसिंग कर देता है और कस्टमर डिफॉल्ट कर जाता है तो कस्टमर के पास भी ऑब्वियसली लीगल राइट भी है, वो कोर्ट पे जाता है और कोर्ट में जाकर कहता है कि मैंने ये डॉक्यूमेंट साइन नहीं किए हैं या ये फेक एंड फॉर्जरी है, तो मामला एक पेंडेंसी में चला जाता है, तो बैंक्स भी उसमें अफेक्ट होते हैं। फिर आपको पता है कि उसमें कॉस्ट ऑफ फंड्स भी ओरिजिनल अमाउंट को हिट करती है और वो अमाउंट बढ़ती है, जो कि बाद में कस्टमर आकर प्ली लेता है कि जी मेरी तो इतनी अमाउंट ही नहीं थी जितनी मैंने फाइनेंसिंग करवाई थी। अब उसको अंदाजा होना चाहिए कि जो कॉस्ट उसने इस्तेमाल की है, जो उसने फंड्स इस्तेमाल किए, उसके ऊपर कॉस्ट तो पड़ रही है, तो अमाउंट भी बढ़ेगी। तो ये मुख्तलिफ टेक्निकलिटीज जो है उसके पीछे रीजन ये है कि बैंक्स ने फाइनेंसिंग को सिक्योर करना होता है ताकि वो रीपेमेंट सब्सिक्वेंटली जब वो डिफॉल्ट करे तो उसको सिक्योर कर सके। अब ये आपने जैसे कहा कि अनसिक्योर्ड जैसे लोन्स हैं और बहुत सारे लोग हैं जो पर्सनल लोन बैंक से लेना चाहते हैं या कोई अपने मुख्तलिफ जो ऑब्जेक्ट्स हैं उसको फुलफिल करने के लिए उन्हें फाइनेंसिंग की ज़रूरत होती है। लेकिन अब देखिए, अगर अनसिक्योर्ड लोन की बात करें जिसमें आप कोई कोलेट्रल जो है वो बैंक्स उनसे रिक्वायर नहीं करते हैं, ऐसे मामले में फिर हम जो पर्सन होता है हम ओपिनियन देते होते हैं कंसर्न मुतलका उस रिस्क डिपार्टमेंट को कि जो पर्सन है जो फाइनेंसिंग करवा रहा है कम से कम एटलीस्ट उससे आप पर्सनल गारंटी जरूर लें, बिल्कुल, जो उसके स्पाउस की हो या उसके नियर रिलेटिव नियर एंड डेयर की हो, ताकि अगर ये डिफॉल्ट करेगा तो हम पर्सनल गारंटी को इन्फोर्स करवा के इससे अमाउंट रिकवर करवा सकें। बिल्कुल ठीक आंसर। मैं आपके तरफ दोबारा आऊंगा और यहीं से दिलनवाज चीमा साहब को भी गुफ्तगू के अंदर शामिल करते हैं। दिलनवाज चीमा साहब, पर्सनल गारंटी भी आ गई जैसे अंसर ने अभी तस्करा किया है। बात यह है कि जब डिफॉल्ट एक कस्टमर या एक शख्स कर चुका है और बैंक के पास कोई हरबा नहीं है कि उसकी कोलैटरल नहीं है, एक पर्सनल लोन है, तो बैंक तो फिर हक मजानिब नजर आता है कि वो इस तरह की टेंडेंसी को कर्टेल करे कि जहां पर जो है वो कोलैटरल नहीं है, क्योंकि आपको पता है कि एक बंदे को इस मुल्क के अंदर उससे पैसे निकलवाना पर्सनल लोन कितना मुश्किल काम है। जी, इसमें जाहिर है भट्ट साहब, जो अपना आप जब गारंटीज लेते हैं या कोलैटरल कोई भी लेते हैं, जब बैंक जो है वो डिमांड करता है उसके, जिसका भी तजुर्बा है थोड़ा बहुत अच्छी तरह समझता है कि बैंक तो बहुत तफसील से आपके एहसासों को देखता है, आपकी नेटवर्थ को देखता है और बड़े समझ के आपको लोन देता है। तो जाहिर है जब उसमें डिफॉल्ट होगा तो बैंक तो अपनी रिकवरी के लिए आपके खिलाफ कार्रवाई करेगा। हमारा कानून जो है फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन ऑर्डिनेंस रिकवरी ऑफ फाइनेंशियल ऑर्डिनेंस 2001 है, इससे पहले 97 का कानून था। ये जो सारे कानून होते हैं, बैंकिंग लॉज होते हैं, ये बहुत ज्यादा हद तक जो है बैंक की फेवर में होते हैं। ये अदालतों को बहुत सारा इख्तियार देते हैं कि अदालतें जो हैं जल्द कार्रवाई करें, सख्त ऑर्डर्स कर सकते हैं। जो मुद्दा अलई होता है इसमें, उसको अपना दफा करने का हक भी नहीं होता बुनियादी तौर पर, उसके लिए भी उसको इजाजत लेनी पड़ती है। पिटिशन फॉर लीव टू अपीयर कहते हैं इसको। ठीक। तो आप पहले तो इजाजत लेनी पड़ती है कि आप मुकदमे का दफा भी कर सकते हैं कि नहीं, और अब उस मुश्किल मरहला होता है, साबित करते हैं आप एविडेंस लेके आते हैं, उसके बाद आपको या फैक्ट्स रेज करते हैं, उसके बाद आपको इजाजत मिलती है कि आप दफा करें। वरना जो बैंक क्लेम कर रहा होता है, अदालत जो है उसी को तस्लीम कर लेती है और आपके खिलाफ फैसला दे देती है कि आप इतने पैसे जमा कराए नहीं करा सकते हैं, तो फिर आपके जो असासे, जिसको मॉर्टगेज कहते हैं, जिसके ऊपर लियन होता है, एज ए सिक्योरिटी बैंक ने रखा होता है, उसको वो बेच सकता है और अपनी रकम वसूल कर सकता है। तो ये हेविली जो है गियर्ड होते हैं टुवर्ड्स द बैंक। उसके पीछे जो मॉडर्न बैंकिंग सिस्टम है और जो थॉट है उसकी, फाइनेंशियल जो हमारी दुनिया में इस वक्त राइज है सोच, उसका मकसद ये होता है कि जो क्रेडिट है या जो वेल्थ है वो फंसे ना। तो अगर बैंक्स अपनी रिकवरी, इनका कहना यह है कि अगर बैंक्स अपनी रिकवरीज नहीं कर सकेंगे तो इकोनॉमिक जो मूवमेंट है ऑफ वेल्थ ऑफ क्रेडिट वो रुक जाती है। तो उसका नुकसान इस थॉट के मुताबिक पूरे मुल्क पे आता है, इकोनॉमी पे आता है। इसके पीछे ये सोच है, इसलिए इसको बड़ा इंकरेज किया जाता है कि बैंक का इख्तियार बहुत होना चाहिए कि वो अपने असासों को रिकवर कर ले। बहरहाल इसमें कुछ और बातें नहीं है, वो बाद में कर लेंगे। जी बिल्कुल ठीक है, मैं दोबारा आपकी तरफ आऊंगा। मोहम्मद अली भट्ट साहब, आपसे मैं इस्तफसार करना चाहूंगा।
آپ فرمائیے گا کہ اگر میرے پاس کوئی اچھا آئیڈیا ہے اور میں اس کے اوپر بینک کی لوننگ چاہتا ہوں اور میرے پاس کوئی اس کی سیکیورٹی کے لیے، اس کے کولیٹرل کے لیے، کسی چیز کو مورٹگیج کرنے کے لیے میرے پاس کوئی پراپرٹی اویلیبل نہیں ہے، تو پھر تو میں اس ملک کے اندر لون نہیں لے سکتا. اور یہ جیسے کہ ہمارے پینلسٹ نے بھی یہ کہا کہ آپ کا لا تو بڑا تگڑا ہے، اس کے اندر آپ کو پہلے اجازت چاہیے، جیسے چیمہ صاحب یہ بھی فرما رہے ہیں. تو پھر بھی بینکس کیوں ڈر رہے ہیں؟ ڈیلے اس کے اندر کوئی فیکٹر ہے یا اوورآل ہمارا جو ریکوری سسٹم ہے جس کے اندر ہمارے کورٹ بھی شامل ہیں ان کی تعداد کم ہے، کیا سمجھتے ہیں؟ فارچونیٹلی ہمارے ملک میں یہ نظام ہی ایسا ہے کہ جب تک آپ کے پاس سیکورٹی نہیں ہوگی کوئی بھی بینک آپ کو کسی قسم کا کوئی لون نہیں دے گا. ٹھیک ہے، بات یہ ہے کہ ہمارے نوجوان جو ہیں ان کے پاس آئیڈیاز تو بہت سارے ہیں کہ وہ اس کو امپلیمنٹ کر کے ہمارے ملک کی ترقی میں بہت اچھا کردار ادا کر سکتے ہیں، لیکن اس طرح کا سسٹم ہی نہیں بنایا گیا جس سے کوئی کسی اچھے نوجوان کی، جس کی سوچ اچھی ہے، جس کے پاس اچھے آئیڈیاز ہیں، کہ وہ کسی کے لیے، ملک کے لیے کچھ ترقی میں وہ اپنا حصہ ڈال سکے. اس کو کوئی اپرچونٹیز نہیں ملتی کہ وہ کی توجہ دلوانا چاہوں گا کہ بینک کے اندر جو ریکوری سسٹم ہے اتنا اسٹرانگلی ان فیور آف دا بینک ہونے کے باوجود اس کے اندر اتنی طوالت ہے، اتنی ڈیلے ہے، تو بینک جہاں پہ کولیٹرل دیا ہوا ہے وہاں پہ ریکوری پاسبل نہیں ہے، اس کی آکشن اور بے شمار اس پہ آگے گفتگو کریں گے. تو جہاں پہ ہے ہی نہیں آپ بندے کو کیسے پکڑ کے لائیں گے؟ پرسنل لون میں تو ظاہر ہے اس بندے کا کچھ ہے ہی نہیں، وہ ڈیفالٹ کر گیا، بھاگ گیا، بینک ڈگری لے کے بیٹھا رہے. تو کیا سمجھتے ہیں اس پر؟ چھوٹے چھوٹے لونز میں تو ہم دیکھتے ہیں کہ اکثر لوگ جو ہیں وہ اپنا لون لینے کے بعد اگر ادا نہیں کرتے تو وہ واقعی بھاگ جاتے ہیں، کورٹ سے اسٹے لے لیتے ہیں. لیکن اس دوسری جانب آپ یہ بھی دیکھیں کہ اگر بینک کے پاس ان کی کوئی چیز ایز اے مورگیج پڑی ہوئی ہے تو اس سے وہ ریکور کرتے ہیں. یہ بات آپ کی بالکل ٹھیک ہے کہ ہمارا کورٹ سسٹم اتنا سلو ہے کہ اس کو ریکور کرنے میں ٹائم لگ جاتا ہے. انصر علی حیاض صاحب سے جو ہے وہ لیتے ہیں مشورہ، ان سے بات پوچھتے ہیں. انصر صاحب، اتنا تگڑا آپ کا سسٹم، سارا کچھ بینک کی فیور میں، بینک جو نجی بینکس ہیں وہ پھر بھی یہ چیختے ہوئے نظر آتے ہیں کہ جناب اتنی ڈیلے ہو گئی، آکشن کا پروسیجر ہے تو وہی نہیں ہو رہا، اس پہ آبجیکشن پٹیشنیں آ رہی ہیں، اس کے اوپر ایک لمبی لیٹیگیشن ہے، بینکنگ کورٹ سے فارغ ہوئے، اوپر آپ اپیل میں چلے گئے، بے شمار اس کے اندر ریمیڈیز ہیں. تو فائنینشیل انسٹیٹیوشن آپ سمجھتے ہیں اس سینس میں حق مجانب ہیں کہ وہ بڑا چوز کر کے لون کرتے ہیں اور انہی کو دیتے ہیں جو ڈیفالٹ میں نہ جانے والے ہوں؟ دیکھیں بٹ صاحب، کسی حد تک تو جو کسٹمر ہے آج کل کی اگر آپ بات کریں کرنٹ سینیریو کی، تو اتنی ہائی مانیٹری ریٹ جو انٹرسٹ ریٹ ہے جو 22-23% چلتا ہے، اس میں بینکس نے کچھ ایڈ بھی کرنا ہوتا ہے، تو تقریباً یہ 25-26% مانیٹری ریٹ بن جاتا ہے، انٹرسٹ ریٹ بن جاتا ہے. اس ریٹ پر جو فائنینسنگ ہوگی آبویسلی بینک بھی رسک پر ہے اور کسٹمر بھی رسک پر ہے. اب جس طرح کی کرنٹ سوشو اکنامک سچویشن پاکستان میں چل رہی ہے، آپ خود سوچیں کہ 26% آپ کے نیبرنگ کنٹریز سے نکل کر، میں کہتا ہوں اکراس دا ورلڈ چلے جائیں، 26% انٹرسٹ ریٹ یا 23%، اس کو کچھ بینکس نے بھی آبویسلی ایڈ کرنا ہوتا ہے، جو 25-26% بن جاتا ہے. اتنے زیادہ انٹرسٹ یا مارک اپ ریٹ پہ آپ دیکھیں کہ جو فائنینسنگ ہوگی اس کی ری پیمنٹ بہت مشکل ہو جائے گی. ایک تو یہ میری ریکویسٹ ہے جو کنسرن اتھارٹیز ہیں اور آپ کے اس چینل کے تھرو کہ اس کے اوپر ایک بہت ڈیٹیل سے کچھ پروگرام کریں اور اس کو کنسنسس سے جتنا ہو سکے ممکن اس کو نیچے لے کر آئیں، کیونکہ فائنینسنگ کے بغیر کوئی کنٹری اور کوئی انڈسٹری جو ہے وہ آگے فردر نہیں بڑھ سکتی. انڈسٹری کی بیک بون ہوتی ہے فائنینسنگ. کارپوریٹ سیکٹر فائنینسنگ کے بغیر چل نہیں سکتا، لیکن اتنی زیادہ مارک اپ ریٹ پہ آبویسلی پھر اس پہ پروفٹ کمانا، پھر اپنے جو ایکسپینسز ہیں وہ نکالنے اور پھر بینکس کو واپس ریپے کرنا اتنے زیادہ مارک اپ ریٹ کے ساتھ، آبویسلی دیٹ از ا بٹ ڈیفیکلٹ. اچھا، اب دوسری طرف میں آپ کے دوسرے پوائنٹ کی طرف آ جاتا ہوں کہ بینکس جو ہیں وہ کیوں نالا رہتے ہیں یا بینکس کی ریکوریز اس طرح سے کیوں نہیں ہو رہی ہیں. سر، آرڈیننس ایف آئی آرڈیننس 2001 میں ایک سیکشن 15 اور سیکشن 19 انٹروڈیوس ہوا تھا. اگر آپ سیکشن 15 کو دیکھیں تو یہ ایک ایسا لا ہے جو پوری دنیا میں اپلیکیبل ہے اور بڑا امیجیٹ اس کا افیکٹ ہے اور اس کی ریکوری بڑی زبردست انداز سے پوری دنیا میں اسی طرح سے کی جاتی ہے، اور اسے کہتے ہیں ود اور وداؤٹ انٹرونشن آف کورٹ. کہ اگر آپ کورٹ میں جانا چاہے ریکوری کے لیے ویل اینڈ گڈ، اگر آپ نہیں فائنینشیل انسٹیٹیوشن کورٹ میں جانا چاہتا تو اس کے لیے کچھ موڈز وضع کر دیے گئے ہیں. آپ نے اس چینل کے تھرو چلنا ہے
اور ان ساری جو ٹرمز اینڈ کنڈیشنز ہیں جو لاء میں بتائی گئی ہیں آپ نے ان کو کمپلائنس کرنا ہے اور آپ کسٹمر سے وداؤٹ انٹرونشن آف کورٹ ریکوری کروا سکتے ہیں، جس میں سیکشن 15 اگر آپ دیکھیں گے تو 2018 میں اس میں ایف آئی او رولز آئے تھے 2018 ان کو، اور سیکشن 15 کو اگر آپ سامنے رکھ کر دیکھیں تو وہ ایک کمپریہنسو جو ہے وہ لا ہے کہ اگر فائنینشیل انسٹیٹیوشن کورٹ میں نہیں جانا چاہتے ہیں تو وہ چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ کے تھرو لائبلٹیز ڈیٹرمن کروائیں کہ جو مارگیج منی ہے وہ ڈیٹرمن کروائیں. مارگیج منی ڈیٹرمن ہونے کے بعد کسٹمر کو 3 نوٹسز سرو ہوتے ہیں. 3 نوٹسز کے بعد 3 ویلویٹر سے ویلویشنز ہوتی ہے اور جس کی سب سے زیادہ مارکیٹ ویلیو اور ایف ایس وی ہوتی ہے اس کو پھر ریزرو پرائز بنا دیا جاتا ہے اور اس ریزرو پرائز پر آپ آکشن کرتے ہیں اور آپ پراپرٹی وداؤٹ انٹرونشن آف کورٹ جو ہے وہ سیل کر سکتے ہیں. یہ سیکشن 15 کہتا ہے ریڈ ود ایف آئی او رولز 2018. لیکن یہاں پہ میں آپ کو بتا دوں کہ یہاں پہ کچھ ٹیکنیکلٹیز بھی ہیں. لا جب بنایا گیا تو اس میں بہت ساری چیزوں کو ایڈریس کیا گیا ہے اور یہ سپریم کورٹ تک اپہیلڈ ہوا ہے، لیکن کچھ لوپ ہولز درمیان میں رہ گئے جو جس کو فردر اس لا کو کنسالیڈیٹ کرنے کی ضرورت ہے، جس میں میں ایک امپورٹنٹ پوائنٹ آپ کو بتاتا ہوں ویری کوئکلی. میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جیسے اگر بینک نے ایک پراپرٹی سیل آؤٹ کر دی ہے وداؤٹ انٹرونشن آف کورٹ انڈر سیکشن 15 آف ایف آئی 2001، اب جب وہ پراپرٹی بک گئی ہے تو سب سے بڑا جو بینکس کو اور جو بیڈر ہے جس نے پرچیز کیا پراپرٹی اس کو ایک ایشو سامنے آ رہا ہے اور وہ ہے کہ اس پراپرٹی کی پوزیشن کیسے لینی ہے اور اس پراپرٹی کو جو ٹائٹل ہے اس کو ٹرانسفر کیسے کرنا ہے. پوزیشن کے لیے اسے کورٹ میں جانا پڑتا ہے، آبویسلی ایک پروسیس ہے، لینتھی پروسیس ہے، اس کا ریپلائی آتا ہے، دونوں پارٹیز آرگومنٹس کرتی ہیں، دین اس کا پوزیشن دیا جاتا ہے یس اور نو میں دیٹ اپون دا ڈسکشن آف اے کورٹ. اور سیکنڈ جو ایشو ہے وہ ہے ٹرانسفر آف دا ٹائٹل. جب پراپرٹی کو بیڈر خرید لیتا ہے وداؤٹ انٹرونشن آف کورٹ انڈر سیکشن 15 تو آپ متعلقہ پٹواری یا ریونیو آفیسر جو بھی ہوتا ہے اس کے پاس آپ جائیں تو فائنینشیل انسٹیٹیوشن نے جانا، اس نے کہنا ہے کہ مجھے فرد بے نکال کے دیں، تو جو متعلقہ ریونیو آفیسر ہے ان کو ایک ورک شاپ ہونی چاہیے، ان کو بتانا چاہیے کیونکہ ان کو ابھی یہ لا نیو ہے، اس طرح سے ابھی یہ امپائب نہیں کیا سوسائٹی میں یا کنسرنڈ جو متعلقہ لوگ ہیں ان کو ابھی اس طرح سے اندازہ نہیں ہے. وہ یہ حیران ہوتے ہیں کہ یہ بینک نے پراپرٹی بیچ کیسے دی اور اب بینک جو ہے وہ اس کی فرد بے کیوں نکلانا چاہ رہا ہے، وہ تو پراپرٹی تو مالک کی ہے. اس کو یہاں بتانے کی ضرورت ہے کہ یہ پراپرٹی انڈر سیکشن 15 سیل آؤٹ ہوئی ہے اور بینک کو اختیار دے دیا گیا انڈر سیکشن 15 کہ بینک جو ہے یہ متعلقہ پراپرٹی کو آن بہاف آف دا اونر ایز اے ایجنٹ جو ہے اس کے رائٹس کو اور اس کے ٹائٹل کو ٹرانسفر کر سکتا ہے. تو یہ ٹیکنیکلٹیز میں سے ایک ٹیکنیکلٹیز آپ کو بتائی، اور بھی ٹیکنیکلٹیز ہیں، ان کو مد نظر رکھیں. تو یہ ریزنز ہے جس وجہ سے بینکس بھی نالا رہتے ہیں کہ یہ سیکشن 15 بہتر ہے، لیکن اس میں بھی ٹیکنیکلٹیز ہے جس وجہ سے بینکس جو ہے وہ اس طرح سے افیکٹو ریکوری نہیں کر پا رہے. بالکل ٹھیک. دل نواز چیمہ صاحب، اتنا زیادہ فیوریبل لا ہو گیا، سیکشن 15 بھی آ گیا، سیل وداؤٹ دا انٹرونشن آف دا کورٹ بھی آ گیا، تو یہ تو زیادہ جو ہے وہ بہتر ہو گیا فائنینشیل انسٹیٹیوشنز کے لیے. تو میرا جو پروپوزیشن تھی یا میرا جو سوال تھا وہ اس کے اندر تو پھر زیادہ لوننگ ہونی چاہیے. کیا وجہ ہے کہ پھر بھی معاملہ وہیں پہ اڑ گیا ہوا ہے؟ اس کے اندر کوئی بہتری کی ضرورت ہے؟ ٹیکنیکلٹیز جس طرح انصر انڈیکیٹ کر رہے ہیں کوئی ورک شاپ ہونی چاہیے. کیا کریں کہ فائنینشیل انسٹیٹیوشن جو ہے؟ دیکھیں اس کو یہ ساری تو اپنی جگہ پہ، لیکن یہاں پہ میں ایک بات شامل کرنا چاہتا ہوں جو میں سمجھتا ہوں بڑا ضروری ہے. دیکھیں اس ایشو کے اوپر نا ہمیں جو اسلامک پرسپیکٹو ہے وہ بھی سامنے رکھنا پڑے گا، کیونکہ وہ اس پوائنٹ پہ بڑا اہم ہے. ہمارے جو کانسٹیٹیوشن ہے اس میں ظاہر آپ کو پتہ ہے اسلامک لا سپریم سمجھا جاتا ہے اور اسلام کے تحت ہی سارے قوانین نے چلنا ہے. اب یہاں پہ ایک بڑا دلچسپ معاملہ رہا ہے ہماری اپنی جورسپروڈنس میں کہ جس طرح آپ جانتے ہیں کہ اپنا اسلام میں قرآن اور کئی احادیث سے ثابت ہے کہ ربا حرام ہے. تو اب یہاں پہ ایک ڈیبیٹ رہی ہے کہ ربا اور انٹرسٹ اور ربا اور اس کا کیسا چلے گا اور کیا ریکنسائلبل ہیں کہ نہیں. بہرحال میں یہاں پہ ایک آگاہی کرنا چاہتا ہوں آپ کے ویورز کے لیے، دلچسپی کی بات ہوگی. اکثر ہمارا ایک رویہ رہتا ہے کہ ہمارے ادارے ہماری عدالتیں وغیرہ وغیرہ کام نہیں کرتی ہیں یا ان کے متعلق اچھی رائے نہیں رکھی جاتی. ایک میں یہاں پہ نشاندہی کر دوں کہ ہماری فیڈرل شریعت کورٹ نے ایک بہت ہی تفصیلی ججمنٹ ایشو کی تھی 2000 میں. اس کو کہتے ہیں محمد اسلم خاکی کیس، PLD 2000 سپریم کو 225. بڑی سیلیبریٹڈ ججمنٹ ہے اور بہت ایکسٹینسو اس کے اندر انالیسس ہوا ہے
اور کئی ممالک کے جو اسکالرس تھے، اسلامک اسکالرس تھے، ان کے اوپینینز لیے گئے ہیں، ان کے رائے لی گئی ہے، اور بہت ایسپیکٹس کے اس کا دیکھا گیا ہے، اور یہ ہولڈ کیا گیا تھا کہ پاکستان میں جو نظام ہے بینکنگ کا، یہ سارا جو ہے یہ ربا پہ مبنی ہے، اور یہ جو میکنزم ہے لون لینے کا اور اس کے اوپر جو پیمنٹس ہوتی ہیں ان کے نام بدلے گئے ہیں، بہرحال اس کو ہم انٹرسٹ نہیں کہتے ہیں، اس کو ہم کچھ مختلف الفاظ بنائے ہوئے ہیں، بہرحال اس کا یہی تھا کہ یہ مارک اپ کہتے ہیں، دوسری چیزیں کہتے ہیں، لیکن یہ بیسکلی ہے ربا۔ اس میں دلچسپ چیز یہ کہ اس کا ریویو ہوا اپنا شریعت اپیلیٹ کورٹ کے سامنے، سپریم کورٹ کی، اور اس نے ریفر بیک کر دیا ٹو دا فیڈرل شریعت کورٹ کہ آپ اس کو دوبارہ دیکھیں، حالانکہ وہ بڑا چھوٹا سا ایک آرڈر تھا جس کے تحت یہ ہوا، اور اب 20 سال گزر کے ابھی تک مقدمہ چل رہا ہے۔ لیکن وہ جو اوریجنل ججمنٹ ہے اتنے وقت میں وہ پاکستان کے باہر بھی بہت مانی جاتی ہے، اور اس کی بڑی تعریف کی جاتی ہے کہ اسکالرلی اعتبار سے بہت زیادہ اس کے اندر ریسرچ بھی ہے اور بہت زیادہ ڈیپ انالیسس ہے، اور ماڈرن بینکنگ سسٹم کے کانٹیکسٹ میں اس سے زیادہ کام، اس سے زیادہ محنت شاید کسی اور ملک میں، کسی اور ادارے میں اس طرح نہیں کی گئی ہے، وہ پڑھنے لائق ہے۔ اس وجہ سے میں یہ کہنا چاہوں گا یہاں پہ کہ یہاں پہ ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے بٹ صاحب کہ اب بہرحال اب وقت بڑا بدلا ہے، آپ کو پتہ ہے اسلامک فائنینسنگ کا بھی اب کافی عمل دخل ہو چکا ہے جو پہلے نہیں ہوتا تھا، تو یہ بھی ہمیں دیکھنا ہے کہ ود ان دا کانٹیکسٹ آف آور اون لا، ہماری جو اپنی جورسپروڈنس ہے اس کے حساب سے ہم نے ان لاز کو ریگولرائز کر کے چلانا ہے۔ انٹرسٹ ریٹس جو بات ابھی چل رہی تھی، دیکھیں یہ کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو ہماری اپنے ڈائنامکس کے حساب سے دیکھنی چاہیے۔ انٹرسٹ ریٹس اگر آپ باہر دیکھیں تو بہت مناسب ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے کاروبار چلتے ہیں، انڈسٹری چلتی ہے وغیرہ وغیرہ۔ پاکستان جیسے ملک میں جدھر راتوں رات انٹرسٹ جو ہے 5%، 6%، 7% بڑھ جاتا ہے، یہ کوئی بھی کاروبار ہے پھر یہ فیزیبل نہیں ہوتا۔ اب یہ نہیں کہتا کہ کم انٹرسٹ ریٹ جو ہے وہ جائز یا نہیں جائز، وہ غلط بات ہے، لیکن بات یہ کر رہا ہوں جب آپ اتنی ویریبل اور اتنی انپریڈکٹیبل ہوگی فائنینسنگ کی اسکیم تو کوئی کاروبار اس طرح نہیں چلتا۔ تو ہمیں اس پہ غور کرنا چاہیے کہ ہم اپنے جو لوکل ہماری ریکوائرمنٹس ہیں، قوانین ہے، ہمارا آئین جو ہے، اور آف کورس سب سے اوپر جو ہماری آسمانی کتاب ہے اس کے حساب سے اگر چلنا ہے تو ہم اس طرح کی یہ فیڈرل شریعت کورٹ کی ججمنٹ میں بھی ہے کس طرح کے میکنزمز نکالے جائیں جو اسلامک موڈ آف بینکنگ اور فائنینسنگ کے ساتھ ان کا کوئی تصادم نہ ہو، اور وہ دیکھیے ہوتا کیا ہے کہ یہ جو اب کمرشل بینکنگ ہے اس میں بینک کا انٹرسٹ ہوتا ہے کہ وہ لون دل نواز شیخ صاحب، یہ جو ہے نا بڑا ایک الیبوریٹڈ ٹاپک ہے ربا کا، اس پہ انشاءاللہ نیکسٹ بات کریں گے۔ میں آخری کویسچن جو ہے وہ محمد علی بٹ صاحب سے اسی ٹاپک کے متعلق پوچھتا ہوں، پھر مجھے اپنے دوسرے موضوع کی طرف بڑھنا ہے۔ محمد علی بٹ صاحب، آپ یہ بتائیں کہ ڈیلے جو ہے وہ کیسز کا ٹائملی ڈیسائیڈ نہ ہونا، کیا آپ سمجھتی ہیں کہ یہ ایک بڑی وجہ ہے کہ جو ایک عام شہری اور ہمارا فائنینشیل انسٹیٹیوشن ہو، دونوں کے ذہن کے اندر یہ ہے کہ جناب بڑا ہی سوچ کے چلا جائے، قرضہ دینا ہے نہیں دینا، اس کے اندر پہلے سے چیزیں اپنے ہاتھ میں رکھی جائیں تاکہ یہ نہ ہو کہ ونس یو وینٹ ٹو دا کورٹ اس کے بعد پھر یہ آپ کے ہاتھ سے چیز نکل جائے گی؟ آپ نے بالکل ٹھیک کہا ہے کہ ہمارا جو قانونی سسٹم ہے یہ تھوڑا سا ڈیلے کرتا ہے چیزوں کو، لیکن اس کا مطلب قطعی یہ نہیں ہے کہ وہاں پہ انصاف نہیں ملتا۔ انصاف ملتا ہے اگر کسی نے کسی بینک سے یا کسی ادارے سے لون لیا ہے تو اس کو دینا تو پڑے گا، چاہے اس میں تھوڑی سی طوالت ہو، تھوڑا سا ٹائم لگے، اس کو دینا پڑے گا۔ دوسری بات یہ ہے کہ آپ کی بات ٹھیک ہے کہ بینک یہ سوچتا ہے کہ یار یہ اگر کل کو اس میں اتنا لمبا جانا ہے کیس میں، اور میں نے آج ان کو قرضہ دیا اور مجھے 20 سال بعد یا 15 سال بعد اس کا کیا واپس ملنا ہے، تو یہ مد نظر رکھتے ہی وہ انٹرسٹ کو وہ مینج کرتے ہیں یا اوپر نیچے کرتے ہیں، یہ چیزیں مد نظر۔ ڈیلے کا کتنا جو ہے وہ ہاتھ ہے ہمارے جو اوور آل ایک جوڈیشل سسٹم ہے اس کے اندر؟ قانونی طور پر ظاہر ہے آپ کا مقدمہ جتنا بھی زیادہ مضبوط ہو، جب اسے وقت پر آپ ڈیسائیڈ نہیں کروا سکتے تو فائنینشیل انسٹیٹیوشن کو تو بہت، آپ کو پتہ ہے اس کے اوپر ججمنٹ بھی ہیں کہ وہ انٹرسٹ کے اوپر انٹرسٹ نہ لیں، وہ ایک جہاں پہ ڈیفالٹ ہوا اس ڈے کے بعد وہ کہتے ہیں جی بس ختم، پیسے تو بینک کے نہیں آئے ہوئے ہوتے، تو وہ بینک پھر پچھتاتا ہے جی کہ میں نے کیوں پیسے دے دیے۔
इसमें बट साहब जैसे अब बहुत सारी बातें हमारे सामने अभी भी, जैसे दिलनवाज चीमा साहब ने बात की, मोहम्मद अली साहब ने जैसे भी बताया है, देखिए जो डिले है डिस्पेंसेशन ऑफ जस्टिस में वो ऑब्वियसली बहुत अफेक्ट करता है। और आप FIO अगर देखें तो वो वाजे कहता है कि जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के तहत जो रिकवरी सूट फाइल होता है उसके डिस्पोजल को समरी ट्रायल के थ्रू आपने कंप्लीट करना, और विद इन 6 मंथ का टाइम दिया गया है जो आपने उसको कंप्लीट करना है। अच्छा, PLA आपने विद इन 30 डेज देनी होती है आफ्टर इशुएंस ऑफ नोटिस, और नोटिस के 30 डेज के बाद आपने PLA फाइल करनी है, और फिर एज सुन एज पॉसिबल उसको जो है वो आपने डिस्पोज ऑफ करना है उस केस को। बट किसी रीजन की वजह से, कभी स्ट्राइक्स है या कुछ और रीजन है जिस वजह से जो केसेस हैं वो डिले में चले जाते हैं, या कुछ समर वेकेशंस आ गए, विंटर वेकेशंस हैं, तो मामला थोड़े प्रोलॉन्ग हो जाते हैं। लेकिन असल बात यह है कि चलें अगर कुछ डिले हो भी जाता है, मेन चीज है कि रिकवरी शुड हैव बीन अफेक्टेड एज सुन एज पॉसिबल, जितना जल्दी मुमकिन हो सके। अब अगर आप उसको डिले करेंगे तो जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन ने अमाउंट फाइनेंस की हुई है, जो फंडिंग की है, वो फंडिंग को फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस की अपनी नहीं है, वो पब्लिक मनी है, और पब्लिक मनी को एज सुन एज पॉसिबल जो है वो रिकवर कराना बहुत ज़रूरी है। अदरवाइज उसके ऊपर जब आप इंटरेस्ट, जो आप कॉस्ट ऑफ फंड भी लगाते रहें, तो फिर भी जो बैंक्स हैं उनको खातिर खा उस तरह से वो बेनिफिट्स नहीं मिलता, और वो दोबारा लैंडिंग नहीं कर सकते हैं जिस तरह से उनको अगर टाइम पे रिकवरी हो जाए और वो बेहतर अंदाज से आगे लैंडिंग कर सकते हैं। बिल्कुल ठीक अंसर, हमें दूसरे मौजू की तरफ बढ़ना है। नाज़रीन, इतना एक लेंथी मौजू है जिसपे जितनी बात की जाए शायद उतनी ही कम है, क्योंकि इसके बहुत ज्यादा आगे सब ब्रांचेस हैं। किसी दूसरे प्रोग्राम पे इसको दोबारा डिटेल से डिस्कस करेंगे। अभी दूसरे मौजू की तरफ बढ़ते हैं, हल्का बंदियां। दिलनवाज चीमा साहब, आपकी तरफ आऊंगा। ये डिलिमिटेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंसी, इसको जवाज बनाकर अब कहा जा रहा है कि जो हमारा इलेक्शन कमीशन है वो ये कह रहे हैं जनाब के 90 दिन के अंदर इलेक्शन में करवाने की पोजीशन में नहीं हूँ। उन्होंने अपनी प्रेस रिलीज भी जारी कर दी है और वो कोर्ट का सामना करने के लिए भी तैयार हैं। आईनी और कानूनी सूरत हाल क्या है, हमारे नाज़रीन को बताइएगा। इसमें जो आईनी पोजीशन है ना वो इतनी वाज़ेह नहीं है भट्ट साहब, उसमें थोड़ी सी कॉम्प्लिकेशन है। अब ये तो सब जानते हैं कि 90 दिन का टाइम है कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, लेकिन कुछ और शिक्के भी हैं आइन की जो हमें सामने रखनी पड़ेंगी। मसलन आर्टिकल 51 है। आर्टिकल 51 ये कहता है कि जो भी सीट्स होंगी नेशनल असेंबली की वो बनाई जाएंगी पिछले सेंसस की बुनियाद के ऊपर। ठीक, मतलब जब सेंसस होगा उसके बाद सीट्स जो हैं वो डिसाइड की जाएंगी नेशनल असेंबली की कितनी है। अब ये आइन के अंदर ही आर्टिकल है जो ये रिक्वायर करता है कि सेंसस होगा, उसके बाद उसकी एक वजह है, आपको पता ही नहीं है मुल्क में लोग कितने हैं, तो आप नेशनल असेंबली की सीटों की किस तरह तरतीब बनाएंगे। तो चीमा साहब, मैं आपकी बात टोक रहा हूँ, तो अगले इलेक्शन में आप ये कर लें, अभी तो आप 90 दिन में करवाएं ना। नहीं कर सकते ना सर, क्योंकि उसका मसला मैं बता देता हूँ क्या है। आइन कहता है आर्टिकल 51 पिछले सेंसस की बुनियाद पे होना है जो पब्लिश हो चुका है। ठीक है, अब हुआ क्या, मैं थोड़ा सा आपको बताता हूँ। काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट एक बहुत बड़ा इदारा है, हमारा आईनी इदारा है। प्राइम मिनिस्टर और चारों चीफ मिनिस्टर्स उसमें बैठते हैं। उसका अप्रैल 2021 का फैसला था कि एक डिजिटल सेंसस होना चाहिए और अगला इलेक्शन उसकी बुनियाद पे होना चाहिए। उसमें सेंसस होता रहा और वो सेंसस फाइनल 5 अगस्त को ठीक हो गया। आप जरा थोड़ा सा समझे इस बात को। जी जी। जब 5 अगस्त को 2023 को काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट ने कह दिया कि एक नया सेंसस आ गया है, चीमा साहब, तो फिर इलेक्शन कमीशन के पास क्या इख्तियार रह गया कि वो उससे पिछले सेंसस की बुनियाद पे इलेक्शन कराए? हो नहीं सकता ना। चीमा साहब, मेरी अर्ज सुने, जो आपको कॉमन इंटरेस्ट की बात कर रहे हैं, काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट की, उसके अंदर आप ये फरमाइएगा कि उसके अंदर आपके दो जो सीएम हैं वो तो निगरान हैं, तो ये ऑब्जेक्शन आ रही है उसके ऊपर कि जनाब वो सारी मिली भगत आ रही है आपकी, उसके अंदर आप किस तरह से इसको एड्रेस करें? नहीं, कोई मसला नहीं, ठीक है वो बात। देखिए, अगर आप काउंसिल सही है ना, अगर काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट को समझते हैं वो सही तरह से फॉर्म नहीं हुआ, आप उसको चैलेंज कर सकते हैं, उसके फैसले को भी चैलेंज कर सकते हैं, ठीक बात है। लेकिन आईनी शिक जो है आर्टिकल 51 कहां से चलती है? लास्ट पब्लिश्ड सेंसस।
इस अच्छा, वक्त जो ये last पब्लिश public census है, पब्लिश से क्या मुराद है चीमा साहब? पब्लिश से क्या मुराद है? काउंसिल ऑफ गजट कॉमन में। इंटरेस्ट ने जो है वो जब उसको गजट। पास किया है उसको आप पब्लिश कह रहे हैं गैजेट के अंदर? नहीं, गजट में नहीं, तो उससे पहले पास होना जरूरी नहीं था? सर वो देखें, इख्तियार काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट का ना आइन में टॉपिक्स उसके अंदर डिवाइड हुए हैं। जी जी। तो उसके बगैर तो हो नहीं, मतलब काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट ही मुतलका इदारा है ना जिसने इसको ओवरसी करना है। इशू भी उसी ने किया और उसको लेके भी उसी ने फाइनल कर रहा है। जी आप बिल्कुल समझ रहे हैं? जी मैं बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल, क्योंकि ये ऑब्जेक्शन आ रही है एक दूसरी साइड से कि जनाब काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट जो है उसको जो है वो जो है उसकी रिक्वायरमेंट पूरी नहीं हुई। इसमें इसमें ना मैं व्हाट्सएप एक वजाहत वैसे कर देता हूँ। गजट का उसमें वैसे लफ्ज नहीं है, जी ठीक है, ऑफिशियली पब्लिश्ड है। अब ऑफिशियली पब्लिश तो गवर्नमेंट किसी भी सूरत में पब्लिश कर सकती है, लेकिन इसका तरीका तो यही होता है, गजट नोटिफिकेशन होती है आमतौर पे गवर्नमेंट की किसी भी उसमें। लेकिन एक चीज जो अहम है ना बट साहब, वो ये है कि जब ये सेंसस आ गया या पब्लिश हो चुका है या ऑफिशियली इसको कह लें आप नोटिफाई हो चुका है, उसके बाद इलेक्शन कमीशन का इख्तियार तो नहीं है कि वो 17 के सेंसस के ऊपर इलेक्शन कराए। वो तो अब कंपेल्ड है ना बाय द कॉन्स्टिट्यूशन कि वो नए सेंसस की बुनियाद के ऊपर जो है वो डिलिमिटेशन करे। अच्छा दिलदमाद चीमा साहब, मैं दोबारा आपकी तरफ आऊंगा। मैं अंसर को जो है वो इसी पॉइंट के ऊपर जो है वो शामिल गुफ्तगू करता हूँ। अंसर आप बताइएगा, एक तरफ जो है वो आर्टिकल 224 है जो ये कह रहा है कि जनाब 90 दिन शेल का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है, आपने भी उसको पढ़ा होगा, और दूसरी तरफ जो है वो सेक्शन 17(2) है इलेक्शन एक्ट का जो कह रहा है कि जनाब आपने हल्का बंदियां करवानी है और उसकी बुनियाद पे आपने जाना है। अब ये दोनों जो है उसके अंदर एक दोनों कानून तो है, लेकिन सवाल जो है वो एक आएगा एक हमारे नाज़रीन के ज़हन के अंदर भी कि जहां पे इस तरह का कॉन्फ्लिक्ट आएगा तो आपका आइन प्रिवेल करेगा या फिर आपका जो है वो इलेक्शन कमीशन एक्ट प्रिवेल करेगा? देखिए बज़ाहिर तो बट साहब अगर आप आर्टिकल 224 पढ़ें तो वो बड़ा वाज़ेह है कि अगर असम्बली की, नेशनल असम्बली या प्रोविंशियल असम्बली, उसकी अगर मुद्दत एक्सपायर हो जाती है तो उसके 60 डेज के अंदर आपने इलेक्शन करवाने, और शेल का लफ्ज़ यूज़ हुआ है, यानी देयर इज़ नो अदर चॉइस except to conduct the elections with the limitation that has been prescribed in the constitution। लेकिन अगर, और एक दूसरी सिचुएशन भी बताई गई है कि अगर असेंबली डिसॉल्व हो जाती है तो शेल का लफ्ज अगेन यूज हुआ है कि आपने 90 डेज के अंदर इलेक्शंस करवाने हैं। अब कॉन्स्टिट्यूशन में अगर ये आर्टिकल को अगर आप सामने रखें तो इसमें तो बिल्कुल वाज़ेह है, ये मुतलका जो आर्टिकल है, कि आपने जो इलेक्शंस हैं वो जैसे करंट सिचुएशन में जो असेंबली डिसॉल्व हुई है आपने 90 डेज के अंदर इलेक्शंस करवाने हैं। और ऑब्वियसली जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो लॉ ऑफ द लैंड, सुप्रीम लॉ ऑफ द लैंड है, तो ये प्रिवेल करेगा। मेरे ख्याल में तो 90 डेज का जो टाइम है वो शेल लफ्ज यूज हुआ है और 90 डेज के अंदर ही इलेक्शन होने चाहिए। बहरहाल दिस मैटर इज सब जुडिस बिफोर द ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट, सो लेट्स वेट फॉर द ऑर्डर के ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट इसमें क्या डिसीजन इख्तियार करती है। बिल्कुल ठीक है। ममदूद साहब, एज ए यंग लॉयर आप क्या आप समझते हैं, एक जो है वो एक इल्ज़ाम या क्रिटिसिज्म आ रहा है कि जनाब इलेक्शन कमीशन जो है वो पहले पंजाब में भी आपको पता है इलेक्शन जो है वो उसको नहीं कंडक्ट करवाया जाए, कोई ना कोई बहाना गढ़ के उसको डिले में लेके गया। इसी तरह से KPK के अंदर भी यही सिचुएशन थी। अब ये फेडरल सतह के ऊपर मामला आ चुका है, काफ़ी ज़्यादा इसके अंदर आईनी पेचीदगियाँ हैं, तो क्या आप समझते हैं कि इसके अंदर ज़रूरी नहीं है कि अगर आपने 17(2) जो सेक्शन है उसकी भी आपने पासदारी रखनी है, आइन भी आपसे रिक्वायर कर रहा है 224 जो है कि जनाब आप 90 दिन के अंदर करवाएं, तो आप हल्का बंदियों को जो काम है वो तेज कर लें? क्या समझती हैं, तेज नहीं हो सकती? बिल्कुल आपने सही फरमाया इससे, लेकिन इसमें मसला ये है कि इलेक्शन कमीशन चाह रही है कि इसको हम डिले करें। इलेक्शन जो है वो जैसे उन्होंने बताया कि वो दिसंबर या जनवरी में करवाना चाहती हैं, लेकिन ये भी तो कंफर्म नहीं कि दिसंबर या जनवरी में करवा भी सकेंगे या नहीं करवा सकेंगे। मसला ये है कि अगर कानून हमें कहता है या आइन हमें कहता है, जो सुप्रीम है वो कहता है कि आर्टिकल 224 के तहत हमने 90 दिन के अंदर, जैसे मेरे भाई ने भी बताया कि हमने 90 दिन के अंदर अगर असम्बलियाँ तहलील हो गई हैं तो 90 दिन के अंदर इलेक्शन कराना है, और अगर उसकी असम्बलियाँ अपनी मुद्दत पूरी कर चुकी हैं तो 60 दिन के अंदर। तो देखिए आइन जो है वो सबसे ऊपर है, हमें आइन को साथ लेके चलना है ताकि हम कानून जो है उसकी बालादस्ती कर सकें। देखिए अवाम इस टाइम जो है वो पिस रही है, वो चाहती है कि किसी न किसी तरीके से हम इस महंगाई के दौर से, ये जो मामला हमारे मुल्क में चल रही है, इससे बाहर निकल सके। तो मुझे तो लगता है, और जो मेरी भी ओपिनियन यही है कि इलेक्शन जो है जल्द से जल्द हो, 90 दिन के अंदर इलेक्शन होने चाहिए।
اس میں زیادہ سے زیادہ جو پیچیدگی ہیں وہ نہ ڈالی جائے تاکہ عوام جو ہے وہ زیادہ کم ڈسٹرب ہو اور جلدی معاملات زیادہ پیچیدگیاں دل نواز شیما صاحب بڑھ جائیں گی. آپ کا آئین جو ہے وہ ریکوائر کر رہے ہیں. آپ کی بات کو اگر تسلیم بھی کر لیا جائے کہ جناب یہ 17(2) کے تحت جو انہوں نے پبلش کر دیا ہے اور اس کی بنیاد کے اوپر آگے حلقہ بندیاں ہونی ہیں, تو حلقہ بندیاں آپ اس کو ٹائم کے اندر کیوں نہیں کر لیتے؟ آپ 90 دن کے اندر اپنا شیڈول اس طرح سے کیوں نہیں بناتے کہ آئین کی پاسداری بھی ہو جائے اور آپ کے 17 جو سیکشن ہے اس کی پاسداری بھی ہو جائے؟ بٹ صاحب سب سے پہلی بات ہے یہ آئین اور کسی قانون کا کانفلکٹ نہیں ہے, یہ آئین کی 2 شقوں کو ہم نے لے کے چلنا ہے, اور ہمارا قانون کے کہتا ہے, ہماری ججمنٹ سے کہتی ہیں کہ جہاں پہ بھی کوئی کانفلکٹ آئے گا آئین کی 2 شقوں میں, آپ نے ان کو ہارمونیسلی ریڈ کرنا ہے, ان کو اس طرح پڑھنا ہے کہ دونوں اکٹھی چل سکیں. یہ آرٹیکل 51 ہے, آئین کا آرٹیکل ہے. الیکشن ایکٹ میں تو علیحدہ 17(2) پہ لکھا ہے نا جی, وہ تو نچلے درجے کا قانون ہے. آئین جو سب سے اوپرلے درجے کا قانون ہے ہمارے ملک میں, اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ جو حلقہ بندیاں ہوں گی وہ پچھلے سینسس کی بنیاد پہ ہوں گی. اب میں آپ سے اگری کرتا ہوں, کوئی کانسٹیٹیوشنل لائر, کوئی کانسٹیٹیوشنل پریکٹیشنر نہیں کہہ سکتا کہ الیکشن میں ڈیلے ہونا چاہیے, کبھی بھی نہیں. یہ بالکل جمہوری ہمارا نظام ہے, آئین جو ہے الیکشن کا ٹائم دے رہا ہے 90 دن کا, ہمارے سامنے ہے. ہم چاہتے ہیں الیکشن جلدی ہو, صحیح بات ہے, لیکن یہ ہمیں سمجھنی پڑے گی بات کہ اب قانونی ہم بات کر رہے ہیں. جب 5 اگست کو ایک نیا سینسس آ چکا ہے, حلقہ بندی اب ہونی ہے اس نئے سینسس کے تحت, یہ تو بات ہے طے شدہ آئین کے تحت. اچھا اب دوسری دل نواز شیما صاحب 90 دن میں دوسری ریکوائرمنٹ, ہاں یہ آپ کی صحیح بات ہے. اب دوسری ریکوائرمنٹ ہے 90 ڈیز کی. اب کوشچن اٹھے گا کہ کیا آپ نئے سینسس کی بنیاد پہ ڈیلیمیٹیشن 90 دن کے اندر دیکھیں 90 دن نہیں ہے نا, ایک پورا الیکشن سکیجول ہونا ہے بٹ صاحب. 90 دن کے اندر مختلف سٹیجز ہوتے ہیں, کاغذ کب جمع ہونے ہیں, اسکروٹنی کا کیا ٹائم ہونا ہے, اس کے بعد ریجیکشن کا کیا ٹائم ہونا ہے, اس کے بعد پول کا ایک دن ہوتا ہے, ایک پورا الیکشن سکیجول آنا ہے. تو اگر وہ آج تو الیکشن سکیجول نہیں ہو سکے گا نا 90 دن کا, لیکن یہ آپ کی بات صحیح ہے, جتنا جلدی ہو سکتا ہے, ایک یہ انتظامی کام ہے, ایڈمنسٹریٹو ورک ہے, اس کو ڈیلے تو نہیں ہونا چاہیے, جتنا جلدی ہو سکتا ہے اس کو ختم کرنا چاہیے. لیکن مجھے نہیں پتا کہ ہم یہ کیسے ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ پرسائسلی 90 ڈیز کے اندر جو ہے الیکشن سکیجول بھی آ سکتا ہے اور ڈیلیمیٹیشن بھی ہو سکتی ہے, اور الیکشن جو ہے 90 ڈیز کے اندر اچیو ہو جائے. یہ تھوڑا مجھے مشکل لگ رہا ہے, ویسے پریکٹیکلی ہے پاسبل, بٹ جتنا جلدی ہو سکتا ہے وہ کرنا چاہیے. میرا تیسرا موضوع جو ہے اس کی طرف میں بڑھتا ہوں, ٹائم جو ہے وہ دامن وقت کے اندر گنجائش کم ہے. مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ جو نیب کے لاس کے متعلق ہیئرنگ ہوئی ہے, اس کو آپ کو پتا ہے کہ آنریبل سپریم کورٹ کے اندر چیلنج کیا ہوا ہے مختلف پارٹیوں نے, جس کے اندر جو ہے وہ تحریک انصاف جو ہے وہ آپ کو سردست نظر آتی ہے. تو آج ہیئرنگ ہوئی ہے, آنریبل جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے چیف جسٹس آف پاکستان کو ایڈریس کرتے ہوئے کہا کہ اس کے اندر فل بینچ جو ہے بنانا چاہیے. تو کیا ضروری تھا کہ اس کے اندر فل بینچ کی ایک ریکوائرمنٹ ہوتی؟ بٹ صاحب مجھ سے پوچھتے ہیں. جی دل نواز شیما صاحب آپ سے. بٹ صاحب دیکھیے فل بینچ کی کوئی ایسی وہ کوئی شک تو نہیں ہے قانون کی جو اس کو مجبور کرتی ہے چیف جسٹس کو فل بینچ بنانے پہ یا نہ بنانے پہ. چیف جسٹس کی اس وقت تو سوابدید ہے. بہرحال وہ جو ابھی پروسیجر سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ ہے وہ زیر غور ہے, اس پہ بھی حتمی فیصلہ نہیں آیا, لیکن ابھی تک تو اختیار چیف جسٹس صاحب کے پاس ہے. اب چیف جسٹس صاحب فل بینچ بنائے یا نہ بنائے, اتنا ضرور کہا جا سکتا ہے کہ جب کورٹ کے باہر سے اور کورٹ کے اندر سے بھی اتنی آواز ہو فل بینچ بنانے میں, اور آخر فل بینچ بھی تو سپریم کورٹ کا ہی ہے نا جی, کسی اور ادارے کی شمولیت تو نہیں ہے اس میں, تو اس میں کوئی ایسی ممانعت تو نہیں ہے, لیکن اختیار چیف جسٹس آنریبل چیف جسٹس کا ہی ہے اس پہ. بالکل ٹھیک ہے. انصر آپ کی طرف آؤں گا. نیب لاز کو آپ کو پتہ ہے اس کے اندر مختلف جو ہے پروویژنز آتی رہی ہیں, پھر ایکٹ کی صورت میں اب پارٹیز کو چیلنج کیے ہوئے ہیں. تو ابھی کیا اب اتنے سال گزر جانے کے باوجود بھی ہم اپنا کرمنل جسٹس سسٹم کا اتنا بڑا لا جو ہے اس میں نہیں پہنچ پا رہے ایک حتمی نتیجے پہ, کیا کہیں گے؟
देखिए बट साहब, ये अनफॉर्चुनेट है हमारे मुल्क में कि यहाँ पे लॉज बनते हैं, स्ट्रक डाउन हो जाते हैं, अमेंडमेंट्स आती रहती हैं। मैं सिर्फ ये चाहता हूँ कि आखिर हम अभी तक प्रैक्टिकल लेजिस्लेशन क्यों नहीं कर सके हैं, एक लॉन्ग टर्म लेजिस्लेशन जिसमें हमें अमेंडमेंट्स की कम से कम ज़रूरत पड़े, या अमेंडमेंट्स वो हो जो रेडिकल और प्रैक्टिकल हो, जो हमें रिक्वायर्ड हो। देखिए अमेंडमेंट्स नैब में हैं या दूसरे किसी कानून में हैं जो मुख्तलिफ तरह से मुख्तलिफ औकात में की गई हैं, हो जाएं। सिर्फ उसका हल ये है कि अमेंडमेंट्स हों बट उसकी इम्प्लीमेंटेशन हो, और वो अमेंडमेंट्स किसी को प्रेजुडिस ना करें, किसी के राइट्स को प्रेजुडिस ना करें, जो मेन चीज़ है। अमेंडमेंट्स होती रहती हैं, कानून कभी भी स्टैटिक नहीं हो जाता, जो कानून स्टैटिक होता है वो चल नहीं सकता। अमेंडमेंट्स बहुत ज़रूरी होती हैं, विद द पैसेज ऑफ टाइम ये ज़रूरी होती हैं, लेकिन ये किसी के राइट्स को प्रेजुडिस न करें। और सबसे बड़ी बात, अमेंडमेंट्स शुड नॉट बी अगेंस्ट द फंडामेंटल राइट्स ऑफ द सिटीज़न, जो कि सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है, किसी के राइट्स को इन्फ्रिंज ना करें। जैसे ये अमेंडमेंट्स हैं नैब में जो हुई हैं, बहरहाल ये अभी सब जुडिस हैं बिफोर द ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट। सो लेट्स सी कि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट इस पे क्या स्टैंस लेती हैं। बस जो भी अमेंडमेंट्स होनी है या हो चुकी हैं या फ्यूचर में हो, वो किसी के फंडामेंटल राइट्स को मेरे ख्याल में इन्फ्रिंज ना करें, उसको वायलेट ना करें। बिल्कुल ठीक है मोहम्मद अली साहब, कानून जब बनते हैं उसके अंदर तरामीम बुनियादी तौर पर ये कहा जाता है कि अपने जो आपके हवारी हैं, आप जिनसे आपकी एनमिटी है या दुश्मनी है, उसको आपने रगड़ा लगाना है। इस वजह से कानून के अंदर तरमीम की जा रही है कि जनाब इसको इस तरह से मोल्ड किया जाए। क्या समझते हैं कानून के अंदर जो है वो पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन जो है उसका एलिमेंट किस तरह से निकाला जाए, या ये अदालतों की जिम्मेदारी है? आपकी बात ठीक है। कानून में तरमीम जो की जाती है ना, ये देखना चाहिए कि इसका फायदा किसको हो रहा है। कानून में तरमीम करने के बाद जो मुजरिम है उसको कटहरे में लाना है, और आम आवाम जो है उसको रिलीफ मिलना चाहिए। अब यहाँ पे जो ये अमेंडमेंट की जा रही है कानून में, इसका फायदा तो मुख्तलिफ सियासतदानों को हो रहा है। या बात मद्देनजर रखें, हमने कानून ऐसा बनाना है जिससे आम आवाम को भी फायदा हो, और जो करप्ट लोग हैं वो कानून के दायरे में आए। इस चीज है, जैसे मैंने पहले भी बात की, कानून की बालादस्ती तब भी होगी जब आम आवाम को इसका फायदा पहुंचेगा। अगर आम बनाने का क्या फायदा, मेरा तो यही इसमें पॉइंट है। धन्यवाद शीमा साहब। आपको पता है कि नैब की जो तरामीम है उसको पहले बहुत ज्यादा तनकीद का निशाना बनाया जाता था कि जनाब इन्वेस्टमेंट नहीं आ रही, लोग डरते हैं कि नैब पकड़ लेगी। इतना ज्यादा आपने उनको नैब को इक्विप कर दिया है कि उसके पास सारे इख्तियारात मौजूद हैं, और फिर ये है कि ब्यूरोक्रेट जो है वो आगे स्टेप नहीं लेते हैं। वो तो कुछ तरमीम आपको पता है कि जैसे बेल का उसके अंदर अच्छी एक प्रोविजन है, रिमांड जो है उसको स्पेसिफाई किया गया है, काफी ज्यादा रिमांड का टाइम था, गालबन अब 1 माह तक किया। तो तरमीम तो ओवरऑल जो है वो अच्छी जा रही है, क्या कहेंगे? मैं इसके हक में हूँ। ये जो अमेंडमेंट्स हुई थी ये हमने बड़ी दफा डिस्कस भी किया है, और ये हर हल्का हर साइड से यही बात आती है, ये पॉजिटिव डेवलपमेंट है। उसकी वजह है, देखिए, एक होता है किताबी एतबार से देख लेना, वो ठीक है, कानून सख्त होना चाहिए, हमें पकड़ना चाहिए लोगों को, सारा कुछ सही है, लेकिन हमें अपना जो अमलन एक तजुर्बा है पिछले 75 सालों का, वो भी तो सामने रखना है। उसमें हमने देखा ये है कि जब हमने कानून सख्त किए हैं और दायरा इख्तियार बढ़ाया है फील्ड ऑफिसर्स का, फील्ड स्टाफ का, इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज का, तो उससे करप्शन कम नहीं हुई है, उससे लोगों को सजाएं नहीं मिली, उससे पैसे रिकवर नहीं हुए, बल्कि हमने यही देखा है कि लोगों के साथ बदसलूकी हुई है, अब्यूज ऑफ पावर हुआ है, और पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन हुई है, और सियासी मुकदमात बनाए गए हैं। ज्यादातर रुझान यही रहा है। इसमें मैंने आपको अक्सर बताया कि हमारे साबका चीफ जस्टिस रहे हैं जवाद ख्वाजा साहब, वो अक्सर नैब के ऑफिसर्स को बुला के पूछते थे कि आपने कितने लोगों को सजा दिलवाई और कितने लोगों से रिकवरी की है, तो उनके पास खास कुछ बताने को नहीं होता था। तो अगर तो देखिए, ये इदारे और इन लोगों ने हमारे जो मुल्क का एक कल्चर है, अगर इस तरह फील्ड ऑफिसर्स ने इसको अमल में लेके आना है और इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर्स ने लेके आना है, तो उसको हमें अपना एक्सपीरियंस सामने रखना पड़ेगा। उससे होता यही है, जो थोड़ा बहुत काम हो भी रहा होता है महकमों में वो भी बंद हो जाता है, जो थोड़ी बहुत बिजनेस हो रहा होता है मुल्क में वो भी बंद हो जाता है, फ्लाइट ऑफ कैपिटल हो जाता है, लोग यहाँ से अपने कारोबार बंद करके बाहर चले जाते हैं, डर जाते हैं,
لوگوں کو راتوں رات پکڑ لیا جاتا ہے، کوئی جواز نہیں ہوتا، اس کے اوپر پھر بیل لینے میں، باقی معاملات کرنے میں بہت مشکلات کا سامنا ہوتا ہے، سیاسی مقدمات بہت بنائے جاتے ہیں، وہ سارا کچھ آپ کے سامنے ہے۔ اس وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ نیب کے اختیارات کو بڑھانا نہیں چاہیے، محدود ہی کرنا چاہیے۔ اس میں اگر بہت ساری لوگوں کو آپ سمجھ وقت جو ہے وہ کم ہے، بہت شکریہ، انشاءاللہ اگلے کسی پروگرام میں اس کو جو ہے مزید ڈسکس کریں گے۔ انصر علی غیاث صاحب نے ہمیں جوائن کیا، ان کا بہت شکریہ۔ دل نواز چیمہ صاحب نے ہمیں جوائن کیا، ان کا بہت شکریہ۔ محمد علی بٹ صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ۔ ناظرین، ہم اپنے ملک کو، ان کے انسٹیٹیوشن کو تنقید کا نشانہ بناتے ہیں، لیکن ساتھ ہی ساتھ ہمیں یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ ہمیں ایز اے انڈیویجول اس کے اندر کیا کنٹریبیوٹ کرنا ہے۔ جب بھی ہم کسی کو تنقید کا نشانہ بنائیں، وہ جو ہے وہ آبجیکٹو اورینٹڈ ہونا چاہیے، اس کے اندر تنقید برائے تنقید نہیں ہونی چاہیے۔ عدالتوں کے اندر بے شمار مسائل ہیں، ڈیلے جو ہے وہ بنیادی ایک جو ہے وجہ ہے جس کی وجہ سے ہمارے ایک عام شہری کو اس کا حق نہیں ملتا۔ لیکن گزشتہ روز ایک عدالت جسٹس کامران رحیل شیخ صاحب کی عدالت میں پیش ہونے کا اتفاق ہوا۔ آپ امیجن کریں کہ صبح 7 بجے سے لے کر رات 5 بجے تک انہوں نے پوری کاز لسٹ کو ختم کیا۔ اس طرح کے بے شمار ہمارے ججز ہیں، وکلا کمیونٹی ہے، ہر بندہ اپنا اپنا کنٹریبیوشن کر رہا ہے، اور انشاءاللہ اس ملک کے اندر بہتری آئے گی۔ اگلے کسی پروگرام میں کسی نئے قانونی، آئینی یا سیاسی موضوع کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔